उस उम्र में हम क्या पढ़ेंगे? हाँ। क्यों क्यों नहीं पढ़ेंगे? जब उस जो पट्टी की औरतें पढ़ सके तो तुम क्यों नहीं पढ़ सके हो? अच्छा अच्छा, चलो बहन हम पढ़ लिख लिए हैं, पर से क्या होगा? फैक्ट्री में काम मिल सकेगा, अपना कॉपरेटिव बना सकोगी, और अगर हम सब मिलकर कुछ सामान बनाए और उसे बाजार में बेचे तो हमारे दिन फिर जाएंगे। हाँ री, मैंने भी सुनी थी एक से ये बात। वो भोला नगर है ना, भोला नगर, उस झोपड़पट्टी की सभी जनानियाँ काम करती हैं, सामान भी बनाती हैं और बाजार में बेचती हैं। मगर हमें बनाना क्या आता है, हम कोई फैक्ट्री है क्या? अपने हुनर को पहचानो कमबख्तों, काम चोरों, जो काम तुम्हें आता है ना वही हुनर है। तुम रोटी तो बना सकती हो ना? हाँ हाँ, तुम कांच बर्तन तो कर सकती हो? हाँ बिल्कुल। पापड़ तो बना सकती हो? अरे हाँ बुआ। ठीक है, अब हम सब मिलकर पढ़ेंगे, हम सब मिलकर रोटी बनाएंगे और उसे होटलों और ढाबों पर बेचेंगे। हम लोग मिलकर पापड़ बनाएंगे और उसे घर घर ले जाकर बेचेंगे। हम सब पढ़ेंगे और हम सब आगे बढ़ेंगे। बिल्कुल। अरे वाह, सब लोग बड़ी जिम्मेदारी से सर जोड़ कर बैठे हो। बैठो, क्या किसी का रिश्ता तय कर दिया क्या? अरे नहीं रे, हम सब यहाँ मिलकर अपनी कॉपरेटिव सोसाइटी बना रहे थे ताकि हम सब मिलकर कुछ काम करें और जो मुनाफा हो आपस में बांटें। पर ये शादी की बात तुझे कहाँ से सूझी? अरे ये भी एक बड़ी जिम्मेदारी की बात होती है, जहाँ इन लड़का लड़की बड़े हुए वहां शादी भी तो जरूरी होती है। तुम लोग अपने कॉपरेटिव सोसाइटी में एक मैरिज ब्यूरो भी खोल दो। क्या कहा? मैराज बीरा? अरे जाहिल, मैराज ब्यूरो नहीं, मैरिज ब्यूरो। रिश्ता फिक्स करने की सोसाइटी, जहाँ लड़का लड़की सियाने हुए हम ये जिम्मेदारी ले ले शादी फिक्स करने की। ये भी तो समाज की एक जिम्मेदारी है। हाँ? बोलो है कि नहीं? हाँ, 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 बिल्कुल है, बिल्कुल है। इसीलिए आज मैंने बेला का रिश्ता अब्दुल के साथ फिक्स करके आई हूँ। हाँ। तुम लोगों को मंजूर है कि नहीं? अरे लो, इससे बड़ी खुशखबरी क्या हो सकती है? चलो ये जिम्मेदारी भी पूरी कर लेते। हाँ, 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 चलो कर लेते हैं। लेकिन पहली और बड़ी जिम्मेदारी है पढ़ना और लिखना। चलो ये बातें तो होती ही रहेंगी। पारू तू गाना गाना। नहीं, आज तो हमारी सबनम बुआ गाना सुनाएगी। सबनम बुआ? हाँ, हाँ। पढ़ना लिखना सीखो भूख से मरने वालों, पढ़ना लिखना सीखो भूख से मरने वालों, आगे बढ़ना सीखो भूख से मरने वालों, आगे बढ़ना सीखो भूख से मरने वालों। पढ़ो अगर अंधे विश्वासों से पाना छुटकारा, पढ़ो अगर अंधे विश्वासों से पाना छुटकारा। पढ़ो किताबें कहती है सारा संसार तुम्हारा, पढ़ो किताबें कहती है तुम्हारा। पढ़ना लिखना सीखो ओ मेहनत करने वालों, पढ़ना लिखना सीखो ओ मेहनत करने वालों, पर आगे बढ़ना सीखो ओ मेहनत करने वालों, आगे बढ़ना सीखो ओ मेहनत करने वालों। अरे बबलू। हाँ? अरे कहाँ है, बारात तैयार हो गई है। अच्छा, अरे तो गाना सुना, गाना। अरे गाना गाना का दुनिया में हमारे। अरे भाई यार, अब्दुल की शादी है, कोई शादी वाला गाना सुना भाई, शादी वाला गाना सुनाओ भाई। अबे ससुरो क्या कर रहे हो, जल्दी चलो, देर हो रही है। दूल्हे का सेवा सुहाना लगता है। अरे बारात आई, बारात आई, बारात आई, दूल्हे राजा की आई है बारात मेरे आंगन में, मैं तो नाचूं हिला के रुमाल मेरे आंगन में।
थैंक यू। लीजिए हाजरीन, मुकम्मल हुआ। अगर ये शादी का सिलसिला अगर ऐसे ही जारी रहा तो कहीं बहुत सारे नौजवान यहाँ आकर शादी करना ना शुरू कर दें। मैं बहुत ही इज्जत और एहतराम के साथ हरदिल अजीज शेखुल जामिया डॉक्टर असलम परवेज साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि इस मौके पर इजहार ख्याल फरमाएं, हम तमाम की रहनुमाई फरमाएं। डॉक्टर असलम परवेज साहब, हाँ मेरे पास वहाँ से अच्छी तरीके से सुनाई देगा। बहुत शुक्रिया महबूब साहब। मैं दिली मुबारकबाद देना चाहूँगा अनीस आज़मी साहब को कि जिन्होंने इस वक्त दो बड़े अहम काम हो गए, एक हमारे लिए एक एम्फी थिएटर बड़ा अच्छा जिसका इनॉग्रेशन हो गया और एक थिएटर की शुरुआत एक बहुत अहम दिन बहुत अच्छे दिन में। जिस वक्त ये वर्कशॉप शुरू हुई थी तो एक दिन मैं गया था इन बच्चों से मिलने और उम्मीद तो मुझे अच्छी थी लेकिन जितनी अच्छी आज आप लोगों ने परफॉर्मेंस दी वो काबिले तारीफ़ है, मुझे बहुत खुशी है। और ख़ुशी इस बात की है कि थिएटर का एक आगाज़ हुआ, हमारे यहाँ शुरुआत हुई, क्योंकि ये उन एक्टिविटीज़ में है जो हमें साथ रहना साथ जीना और एक दूसरे के साथ एडजस्ट होना सिखाती है। आप लोग खुद सोचिए कि जब आप लोग यहाँ नहीं आए थे तो आप अपनी अपनी दुनिया में थे, आपकी अपनी सोच एक काम था, लेकिन यहाँ एक कलेक्टिव सोच में आके, और इसमें बड़ी अहम बात यह है कि जो मौजूदात आपने उठाए, जो थीम था आपका और जो आपने दर्शाया जो डिपिक्ट किया वो इश्यूज़ हैं जो हमारे बीच में हैं लेकिन उन पर हम सोच नहीं पाते। तो ये भी एक बड़ा फ़ायदा होता है थिएटर का कि हम अपने समाज के उन मसाइल के बारे में सोचते हैं जिनका हल कल हम निकाल सकते हैं। मेरी मुराद आप लोगों से है जो कल के समाज का हमारा हिस्सा होंगे, जो कल के हमारे सिटीज़न हैं। तो आप यकीनन जिन लोगों को यहाँ दर्शाया गया है, जिनकी छोटी छोटी खुशियाँ हैं, जिनके छोटे छोटे सद गम हैं, कैसे हम इनको एड्रेस कर सकते हैं, किस तरह इनके बारे में कुछ कर सकते हैं समाज के लिए, तो बहुत स्ट्रॉन्ग मीडियम है थिएटर का अपने समाज को समझने के लिए और एक कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी डेवलप करने के लिए। मैं आप सबको बहुत मुबारकबाद देता हूँ। तुम्हारी डिलीवरी बहुत अच्छी थी, एक्टिंग भी बहुत अच्छी थी, आई रियली अप्रिशिएट। सब ने काम बहुत अच्छा किया लेकिन अदायगी के एतबार से मुझे बहुत अच्छी लगी अदायगी। कैरेक्टर का नाम क्या था आपका? जमीलन, जमीलन बुआ की। तो बहुत शुक्रिया आप सबका कि आप लोग यहाँ आए और हौसला बढ़ाए अपने इन साथियों को, और मुझे उम्मीद है कि ये सिलसिला जारी रहेगा और हम ये थिएटर इसी तरह ग्रो करेगा और हम अगले तालीमी साल में भी और अच्छा थिएटर यहाँ दिखा सकेंगे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया सर, जज़ाकल्ला। तलबा के लिए ख़ासतौर से यहाँ पर जो लड़के और लड़कियाँ गैर शादीशुदा हैं उनकी उनकी खुशखबरी के उनके लिए खुशखबरी ये है कि वीसी साहब को बुआ की और फूफू की अदाकारी जो है बहुत पसंद आई। मतलब ये कारोबार चला अगर निकला तो उसमें आपका फ़ायदा है, इसलिए बता रहा हूँ आपको। बहरहाल वीसी साहब ने इस पूरी काविश को बहुत सराहा, हम आप उनके शुक्रगुजार हैं और उनसे दरख्वास्त करते हैं कि हमारे तलबा तालिबात को सर्टिफिकेट से नवाजें। ये पहला सर्टिफिकेट है मोहम्मद दानिश इकबाल को, जिनका ताल्लुक बीएड कोर्स से है, शोबे तालीम तरबियत से है। ये सर्टिफिकेट वीसी साहब के हाथों कबूल करेंगे।
اعجاز احمد ایم بی اے کے طالب علم ہیں، مینجمنٹ اسٹڈیز یہ کر رہے ہیں اور وی سی صاحب کے ہاتھوں سرٹیفکیٹ حاصل کر رہے ہیں۔ ورک شاپ کے تیسرے شریک ہیں امان اللہ، یہ ایم اے کے طالب علم ہیں، تعلیم نسواں سے ان کا تعلق ہے، شعبہ تعلیم نسواں سے۔ محمد توفیق ندیم ڈپلوما ان سول، پولیٹیکنک کے طالب علم ہیں۔ محمد عدنان جو ایم بی اے کے اسٹوڈنٹ ہیں، شعبہ مینجمنٹ اسٹڈیز سے ان کا تعلق ہے۔ محمد فیصل ایم اے شعبہ ترسیل عامہ و صحافت۔ آپ کی شادی میں بھی شاید اظہار رہا ہو جتنا آج ہو رہا ہے۔ محمد رضوان یہ بی ایس سی کے طالب علم ہیں، اسکول آف سائنس سے ان کا تعلق ہے۔ رقیہ نبی یہ پی ایچ ڈی اسکالر ہیں، شعبہ اردو سے ان کا تعلق ہے۔ نغمہ تبسم پی ایچ ڈی کی طالبہ ہیں، شعبہ اردو سے ان کا تعلق ہے۔ تالیاں بجانے میں اتنی کنجوسی کا اظہار مت کیجیے۔ عالیہ کوثر ڈی ایل ایڈ کی طالبہ ہیں، شعبہ تعلیم و تربیت سے ان کا تعلق ہے۔ جی وشنو پریا ڈی ایل ایڈ کی طالبہ ہیں، شعبہ تعلیم و تربیت سے ان کا تعلق ہے۔ فرد سمرین ایم اے شعبہ انگریزی، فرد سمرین ایم اے شعبہ انگریزی۔ ان کے ساتھ زوردار تالیاں جو آپ بجا رہے ہیں اس کا مقصد سمجھ میں آ رہا ہے۔ شبنم شمشاد ایم فل کی طالبہ ہیں، شعبہ اردو سے تعلق ہے۔ تہمینہ بیگم متعلم ڈی ایل ایڈ، شعبہ تعلیم و تربیت۔ اور یہ آخری سرٹیفکیٹ ہے، آفرین سلطانہ ایم اے انگلش۔ ہم بہت شکر گزار ہیں آج کے صدر اجلاس ڈاکٹر اسلم پرویز صاحب ہردل عزیز شیخ الجامعہ کے، کہ وہ یہاں تشریف لائیں، رہنمائی فرمائی، اس پروگرام کی اجازت دی اور ہماری سرپرستی فرمائی۔ اس طرح سے آج کے ہمارے معزز مہمان خصوصی جناب ایم کے رینا صاحب، ان کا شکریہ ہم ظاہر کرنے کے لیے الفاظ میں اظہار نہیں کر پاتے ہیں۔ بہرحال یہ ایک رسم ہے اور اس لحاظ سے ہم ان کا شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ سر آپ کی آمد نے اس پورے تھیٹر میں ایک لائف پیدا کر دی، آپ سے بہت حوصلہ افزائی ہوئی، بہت رہنمائی ملی، بہت بہت شکریہ۔ اسی کے ساتھ ہمارے پرو وائس چانسلر صاحب یہاں تشریف لائے اور انہوں نے یہاں پر اس محفل کی رونق میں اضافہ کیا، ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ یہ تمام شرکا جنہوں نے ڈائریکٹر انیس اعظمی صاحب کے ساتھ کام کیا، اس کو سیکھا، وہ بھی ہمارے شکریہ کے مستحق ہیں۔ اور یہ جو شعبہ ہے جس کے ڈائریکٹر انیس اعظمی صاحب ہے، اس شعبے کے تمام اسٹاف ممبر شکریہ کے مستحق ہے کہ انہی کی کاوشوں کے نتیجہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پر موجود ہر شخص کا میں فردن فردن شکریہ ادا کرتا ہوں، بہت بہت شکریہ۔ جی ڈاکٹر انیس اعظمی صاحب سے درخواست ہے کہ یہاں تشریف لائیں، ان کے ساتھ ایک فوٹو بھی ہوگی اور دو الفاظ ان سے سب سننے کے خواہش مند ہیں، متمنی ہیں۔ کرم محبت، شروع میں تو مجھے لگا کہ یہ کام جو ہے بالکل میڈکوں کو تولنے والا ہے، ایک ترازو پہ رکھتے تو دوسرا پھدک کے بھاگ جاتا تھا، تو کافی شروع میں دشواری آئی اور میں نے کافی واسطے بھی دیے ان کو، لیکن بعد میں ان کا جو ذوق و شوق تھوڑا سا اس نے جب انگڑائی لی تو مطلب یہ مٹی تو واقعی بہت زرخیز ہے، بچے بہت باصلاحیت ہیں، وہ تو ان کی صلاحیتیں آپ نے دیکھ ہی لی۔ لیکن ہمارے یہاں تھوڑا سا جو اگر یہ ڈپارٹمنٹ شیخ الجامعہ صاحب نے جو بہت ہی ارمانوں سے شروع کیا ہے، اس میں آپ لوگوں کا تعاون چاہیے کہ پلیز اس میں آپ لوگوں کی آمد تھوڑی اور بڑھا دیجیے۔ ابھی تو ایگزامس ہیں، اس کے بعد ہم ملیں گے، بہت اچھے اچھے ہم نے ورک شاپس کیے ہیں اور آپ سب لوگ جانتے ہیں مستفید بھی ہوئے ہیں، لیکن اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اس میں صرف ہمارے پاس، مجھے بہت افسوس ہوتا ہے کہ صرف 40 چہرے ہیں جو ہر ورک شاپ میں ہوتے ہیں،
400 چہرے چاہیے, بہت بہت آپ کو فائدہ ہوگا, آپ کا جو کانفیڈنس لیول ہے وہ بہت بڑھے گا, میموری بہت شارپ ہوگی. آپ کبھی ان سے پوچھے گا جو جس طرح کی ایکسرسائز انہوں نے کی ہیں اس سے ان کی میموری کتنی شارپ ہوئی ہے, وہ ہم اسٹوڈنٹس کے لیے اس عمر میں بہت ضروری ہوتی ہے. ہم لوگ کھیل کھیل میں سارے کام کرتے ہیں لیکن اس سے آپ کی ذہنی خوراک بہت بہت اس میں اضافہ ہوتا ہے, مطلب اس کو بہت سنجیدگی ہے. تو یہ کھیل بھی ہے اور آپ کی جو پرسنالٹی ہے, جو کانفیڈنس ہے آپ کا ہے, خود اعتمادی ہے, وہ 10 گنا تو بڑھی جائے گی. تو آئندہ سال میں منتظر رہوں گا اور شیخ الجامعہ صاحب کی دعائیں رہیں, سرپرستی رہیں, تو ہم اس سے بھی اچھی ورک شاپ کریں گے. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. اور سی او سی میرے ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں, سی او سی ایس کے, وہ بھی مطلب کہ ہم لوگ سیٹرڈے سنڈیز کو بھی آتے رہے, ہمیشہ کام کرتے رہے, اور وہ فیملیز والے ہیں, اور انہوں نے بھی کبھی یہ نہیں کہا کہ بھائی ہمیں گھر میں کام ہے اور دروازے ہمیشہ کھلے رہے. میں ان کا خاص طور سے سب کا فردن فردن شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ تمام کا شکریہ, اداکاروں کا تو تھائی ہے. بہت شکریہ آپ کے شکریہ کے لیے بھی, بہت شکریہ سر. اور جہاں تک ڈرامے کی بات ہے, ہمارے طلبہ ڈرامہ تو خوب جانتے ہیں, اب اس درخواست یہ ہے کہ وہ زندگی میں جو ڈرامے کرتے آئے ہیں اب اسٹیج پہ بھی کرنا سیکھ لیں. جزاک اللہ, تھینک یو ویری مچ.